मेरे प्यारे हमवतनों, नमस्कार। 2023 की ये पहली मन की बात और इसके साथ साथ इस प्रोग्राम का 97वां एपिसोड भी है। आप सभी के साथ एक बार फिर बातचीत करके मुझे बहुत खुशी हो रही है। हर साल जनवरी का महीना काफ़ी इवेंटफुल होता है। इस महीने 14 जनवरी के आसपास शुमाल से जुनूब तक और मशरिक से मगरिब तक मुल्क भर में त्योहारों की रौनक होती है। इसके बाद मुल्क अपनी आज़ादी की तकरीबात भी मनाता है। इस बार भी यौम जमहूरिया की तकरीब में मुख्तलिफ पहलुओं की काफ़ी तारीफ हो रही है। जैसलमेर से पुलकित ने मुझे लिखा है कि 26 जनवरी की परेड के दौरान कर्तव्य पथ की तामीर करने वाले मेहनतकशों को देखकर बहुत अच्छा लगा। कानपुर से जया ने लिखा है कि उन्हें परेड में शामिल झांकियों में हिंदुस्तानी सकाफत के मुख्तलिफ पहलुओं को देखकर लुत्फ आया। इस परेड में पहली बार हिस्सा लेने वाली विमेन कैमल राइडर्स और सीआरपीएफ की खवातीन विंग की भी काफ़ी तारीफ हो रही है। साथियों, देहरादून के वत्सल जी ने मुझे लिखा है कि 25 जनवरी का मैं हमेशा इंतज़ार करता हूँ, क्योंकि इस दिन पद्म एजाज़ात का ऐलान होता है और एक तरह से 25 तारीख की शाम ही मेरी 26 जनवरी की उमंग को और बढ़ा देती है। ज़मीनी सतह पर अपनी हवालगी और खिदमत के जज्बे से हसूलियाबी हासिल करने वालों को पीपुल्स पद्मा के तई भी कई लोगों ने अपने जज्बात मुश्तरक किए हैं। इस बार पद्म एजाज से सरफराज होने वालों में कबायली बिरादरी और कबायली जिंदगी से जुड़े लोगों की अच्छी खासी नुमाइंदगी रही है। कबायली जिंदगी शहरों की भागदौड़ से अलग होती है, इसके चैलेंजेस भी अलग होते हैं। इसके बावजूद कबायली समाज अपनी रवायात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा चाको चौबंद रहते हैं। कबायली बिरादरियों से जुड़ी चीज़ों के तहफ़्फ़ुज़ और उन पर रिसर्च की कोशिशें भी होती हैं। ऐसे ही टोटोहो, कुई, कुवी और मांडा जैसी कबायली ज़बानों पर काम करने वाली कई शख्सियात को पद्म एजाज़ मिले हैं। यह हम सभी के लिए फ़ख्र की बात है। धानीराम टोटो, जानूम सिंह सोय और बी राम कृष्ण रेड्डी जी के नाम अब तो पूरा मुल्क इनसे वाकिफ हो गया है। सिद्धि जारवा और ओंगे जैसे कदीम कबीले के साथ काम करने वाले लोगों को भी इस बार एजाज अता किया गया है, जैसे हीराबाई लोबी, रतन चंद्र कार और ईश्वर चंद्र वर्मा जी। कबायली बिरादरियां हमारी ज़मीन, हमारी विरासत का अटूट हिस्सा रही हैं। मुल्क और समाज की तरक्की में इनका ताउन बहुत अहम है। उनके लिए काम करने वाली हस्तियों का एजाज़ो इकराम नई नस्ल को भी तरगीब देगा। इस साल पद्म एजाज़ात की गूंज उन इलाकों में भी सुनाई दे रही है जो नक्सल मुतासरा हुआ करते थे। अपनी कोशिशों से नक्सल मुतासरा इलाकों में गुमराह नौजवानों को सही राह दिखाने वालों को पद्म एजाज़ात से सरफराज किया गया है। इसके लिए कांकेर में लकड़ी पर नक्काशी करने वाले अजय कुमार मंडावी और गढ़चिरौली के मशहूर झाड़ीपट्टी एम्फी थिएटर से जुड़े परशुराम कोमा जी खुड़े को भी ये अवार्ड मिला है। इसी तरह शुमाल मशरिक में अपनी सकाफत के तहफ़्फ़ुज़ में मसरूफ़ राम कोई वांगे न्योमे, बिक्रम बहादुर जमातिया और कर्मा वांगचू को भी एजाज़ से नवाजा गया है। साथियों, इस बार पद्म एजाज़ से सरफराज होने वालों में कई ऐसे लोग शामिल हैं जिन्होंने मौसीकी की दुनिया को मालामाल किया है। कौन होगा जिसको मौसीकी पसंद ना हो? हर किसी की मौसीकी की पसंद अलग अलग हो सकती है, लेकिन मौसीकी हर किसी की जिंदगी का हिस्सा होती है। इस बार पद्म एजाज पाने वालों में वो लोग हैं जो संतूर, बमहुम, द्वितारा जैसे हमारे रवायती आलात मौसीकी की धुन बिखेरने में महारत रखते हैं। गुलाम मोहम्मद जाज, मो आसू पोंग, री सिंह बोर, कुरकालांग, मुनि वेंकटप्पा और मंगल कांति राय ऐसे कितने ही नाम हैं जिनकी चारों तरफ चर्चा हो रही है। साथियों, पद्म एजाज पाने वाले मुख्तलिफ लोग हमारे दरमियान के वो साथी हैं जिन्होंने हमेशा मुल्क को सबसे ऊपर रखा। मुल्क पहले के उसूल के लिए अपनी जिंदगी वक्फ कर दी। वो खिदमत के जज्बे से अपने काम में लगे रहे और इसके लिए उन्होंने कभी किसी एजाज की उम्मीद नहीं की। वो जिनके लिए काम कर रहे हैं उनके चेहरे का इत्मीनान ही उनके लिए सबसे बड़ा अवार्ड है। ऐसे वक्फ लोगों को एजाज से सरफराज करके हम अहले वतन का इफ्तिखार बढ़ा है।
मैं सभी पद्म एजाज याफ्तगान के नाम भले ही यहाँ नहीं ले पाऊं, लेकिन आप सभी से मेरी अपील जरूर है कि आप पद्म एजाज पाने वाली इन शख्सियात की बाइस तरगीब जिंदगी से मुताल्लिक तफसील से जानें और औरों को भी बताएं। साथियों, आज जब हम आज़ादी के अमृत महोत्सव के दौरान यौम जमहूरिया की बात कर रहे हैं, तो मैं यहाँ एक दिलचस्प किताब का जिक्र भी करूँगा। कुछ हफ्ते पहले ही मुझे मिली इस बुक में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट पर बहस की गई है। इस बुक का नाम इंडिया द मदर ऑफ डेमोक्रेसी है और इसमें कई बेहतरीन एसेज हैं। हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरिया है और हम हिंदुस्तानियों को इस बात का फख्र भी है कि हमारा मुल्क मदर ऑफ डेमोक्रेसी भी है। जमहूरियत हमारी रगों में है, हमारी तहजीब में है। सदियों से ये हमारे कामकाज का भी एक अटूट हिस्सा रही है। फितरी तौर से हम एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने बौद्ध भिक्षु संघ का मुआजना हिंदुस्तानी पार्लियामेंट से किया था। उन्होंने इसे एक ऐसा इदारा बताया था जहां मोशंस, रेजोल्यूशंस, कोरम, वोटिंग और वोटों की गिनती के लिए कई ज़ाब्ते थे। बाबा साहब का मानना था कि भगवान बुद्ध को इसकी तरगीब उस वक्त के सियासी निज़ामों से मिली होगी। तमिलनाडु में एक छोटा लेकिन मशहूर गांव है उतिरमेरूर। यहाँ 1100-1200 साल पहले का एक कतबा दुनिया भर को हैरत में डालता है। ये कतबा एक मिनी कॉन्स्टिट्यूशन की तरह है। इसमें तफसील से बताया गया है कि ग्राम सभा का बंदोबस्त कैसे होना चाहिए और इसके अराकीन के इंतखाब का तरीक़ाकार क्या हो। हमारे मुल्क की तारीख में डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ की एक और मिसाल है। 12वीं सदी के भगवान बसवेश्वर का अनुभव मंडपम। यहाँ फ्री डिबेट और डिस्कशन को फ़रोग़ दिया जाता है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये मैग्ना कार्टा से भी पहले की बात है। वारंगल के काकतिया खानदान के राजाओं की जमहूरी रवायात भी बहुत मशहूर थीं। भक्ति तहरीक ने मगरबी हिंदुस्तान में जमहूरी तहजीब को आगे बढ़ाया। बुक में सिख पंथ के जमहूरी जज्बे पर भी एक तहरीर को शामिल किया गया है जो गुरु नानक देव जी के इत्तेफाक़ी राय से लिए गए फैसलों पर रोशनी डालती है। वस्ती हिंदुस्तान के उरांव और मुंडा कबाइल में कम्युनिटी ड्रिवन, कंसेंसस ड्रिवन डिसीजन पर भी इस किताब में अच्छी जानकारी है। आप इस किताब को पढ़ने के बाद महसूस करेंगे कि कैसे मुल्क के हर हिस्से में सदियों से जज्बे जमहूरियत परवान चढ़ती रही है। मदर ऑफ डेमोक्रेसी की शक्ल में हमें मुस्तकिल इस मौजू पर गौर व फिक्र भी करना चाहिए, बातचीत भी करनी चाहिए और दुनिया को वाकिफ भी कराना चाहिए। इससे मुल्क में जमहूरियत का जज्बा और मुस्तहकम होगा। मेरे प्यारे हमवतनों, अगर मैं आपसे पूछूं कि यौम योग और हमारे मुख्तलिफ तरह के मोटे अनाजों मिलेट्स में क्या कॉमन है, तो आप सोचेंगे ये भी क्या मुआजना हुआ। अगर मैं कहूं कि दोनों में काफ़ी कुछ कॉमन है तो आप हैरान हो जाएंगे। दरअसल अक़वाम मुत्तहिदा ने इंटरनेशनल योगा डे और इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स दोनों का ही फैसला हिंदुस्तान की तजवीज़ के बाद लिया है। दूसरी बात यह कि योग भी सेहत से जुड़ा है और मिलेट्स भी सेहत में अहम किरदार अदा करते हैं। तीसरी बात और अहम है, दोनों ही मुहिमों में अवामी हिस्सेदारी की वजह से इनकलाब आ रहा है। जिस तरह लोगों ने वसी पैमाने पर सरगर्म हिस्सेदारी के जरिए योग और फिटनेस को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाया है, उसी तरह मिलेट्स को भी लोग बड़े पैमाने पर अपना रहे हैं। लोग अब मिलेट्स को अपने खुर्दोनोश का हिस्सा बना रहे हैं। इस तब्दीली का बहुत ज़्यादा असर भी नज़र आ रहा है। इससे एक तरफ वो छोटे किसान बहुत पुरजोश हैं जो रवायती तौर से मिलेट्स की पैदावार करते हैं। वो इस बात से बहुत खुश हैं कि दुनिया अब मिलेट्स की अहमियत समझने लगी है। दूसरी तरफ एफपीओ और इंटरप्रेन्योर्स ने मिलेट्स को बाजार तक पहुंचाने और उसे लोगों तक मुहैया कराने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। आंध्र प्रदेश के नांदयाल जिले के रहने वाले के रामा सुब्बा रेड्डी जी ने मिलेट्स के लिए अच्छी खासी सैलरी वाली नौकरी छोड़ दी। माँ के हाथों से बने मिलेट्स के खानों का जायका कुछ ऐसा रचा बसा था कि उन्होंने अपने गांव में बाजरे की प्रोसेसिंग यूनिट ही शुरू कर दी। सुब्बा रेड्डी जी लोगों को बाजरे के फायदे भी बताते हैं और उसे आसानी से मुहैया भी कराते हैं।
महाराष्ट्र में अलीबाग के पास केनाड गांव की रहने वाली शर्मिला ओसवाल जी पिछले 20 साल से मिलेट्स की पैदावार में यूनिक तरीके से ताउन दे रही हैं। वो किसानों को स्मार्ट एग्रीकल्चर की ट्रेनिंग दे रही हैं। उनकी काविशों से न सिर्फ मिलेट्स की पैदावार बढ़ी है, बल्कि किसानों की आमदनी में भी इजाफा हुआ है। अगर आपको छत्तीसगढ़ के रायगढ़ जाने का मौका मिले तो यहाँ के मिलेट्स कैफे जरूर जाइएगा। कुछ ही महीने पहले शुरू हुए इस मिलेट्स कैफे में चीला, डोसा, मोमोज, पिज्जा और मंचूरियन जैसे आइटम खूब पॉपुलर हो रहे हैं। मैं आपसे एक और बात पूछूं। आपने इंटरप्रेन्योर लफ्ज सुना होगा, लेकिन क्या आपने मिलेटप्रेन्योर्स सुना है क्या? उड़ीसा की मिलेटप्रेन्योर्स आजकल खूब सुर्खियों में है। आदिवासी जिला सुंदरगढ़ के करीब 1,500 खवातीन का सेल्फ हेल्प ग्रुप उड़ीसा मिलेट्स मिशन से जुड़ा हुआ है। यहाँ खवातीन मिलेट्स से कुकीज, रसगुल्ला, गुलाब जामुन और केक तक बना रही हैं। बाजार में इनकी खूब डिमांड होने से खवातीन की आमदनी भी बढ़ रही है। कर्नाटक के कलबुर्गी में आलंद भूताई मिलेट्स फार्मर्स प्रोड्यूसर कंपनी ने पिछले साल इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मिलेट्स रिसर्च की देखरेख में काम शुरू किया। यहाँ के खाकरा, बिस्कुट और लड्डू लोगों को भा रहे हैं। कर्नाटक के ही बीदर जिले में हुलसूर मिलेट प्रोड्यूसर्स कंपनी से जुड़ी खवातीन मिलेट्स की खेती के साथ ही उसका आटा भी तैयार कर रही हैं। इससे इनकी कमाई भी काफी बढ़ी है। कुदरती खेती से जुड़े छत्तीसगढ़ के संदीप शर्मा जी के एफपीओ से आज 12 रियासतों के किसान जुड़े हैं। बिलासपुर का ये एफपीओ 8 किस्म के मिलेट्स का आटा और उसके खाने बना रहा है। साथियों, आज हिंदुस्तान के कोने कोने में G20 की समिट्स लगातार हो रही हैं और मुझे खुशी है कि मुल्क के हर कोने में जहां भी G20 की समिट हो रही है, मिलेट्स से बने तग़ज़िया बख्श और लजीज खाने उसमें शामिल होते हैं। यहाँ बाजरे से बनी खिचड़ी, पुआ, खीर और रोटी के साथ ही रागी से बने पायसम, पूड़ी और डोसा जैसे खाने भी पेश किए जाते हैं। G20 के सभी वेन्यूज पर मिलेट्स एग्जीबिशंस में मिलेट्स से बनी हेल्थ ड्रिंक्स, सीरियल्स और नूडल्स को शोकेस किया गया। दुनिया भर में इंडियन मिशंस भी इनकी मकबूलियत में इजाफा करने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि मुल्क की ये कोशिश और दुनिया में बढ़ने वाली मिलेट्स की डिमांड हमारे छोटे किसानों को कितनी ताकत देने वाली है। मुझे ये देखकर भी अच्छा लगता है कि आज जितनी तरह की नई नई चीज़ें मिलेट्स से बनने लगी हैं, वो नौजवान नस्ल को भी उतनी ही पसंद आ रही हैं। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स की ऐसी शानदार शुरुआत के लिए और उसको लगातार आगे बढ़ाने के लिए मैं मन की बात के सामीन को भी मुबारकबाद देता हूं। मेरे प्यारे हमवतनों, जब आपसे कोई टूरिस्ट हब गोवा की बात करता है तो आपके मन में क्या ख्याल आता है? फितरी है, गोवा का नाम आते ही सबसे पहले यहाँ की खूबसूरत कोस्ट लाइन, बीचेस और पसंदीदा खुर्दोनोश की बातें ध्यान में आने लगती हैं। लेकिन गोवा में इस महीने कुछ ऐसा हुआ जो बहुत सुर्खियों में है। आज मन की बात में मैं इसे आप सबके साथ मुश्तरक करना चाहता हूँ। गोवा में हुआ ये इवेंट है पर्पल फेस्ट। इस फेस्ट को 6 से 8 जनवरी तक पणजी में मुनाकिद किया गया। दिव्यांग अफराद की फलाह को लेकर ये अपने आप में एक दिलचस्प कोशिश थी। पर्पल फेस्ट कितना बड़ा मौका था, इसका अंदाज़ा आप सभी इस बात से लगा सकते हैं कि 50,000 से भी ज़्यादा हमारे भाई बहन इसमें शामिल हुए। यहाँ आए लोग इस बात को लेकर खुश थे कि वो अब मीरामार बीच घूमने का भरपूर लुत्फ उठा सकते हैं। दरअसल मीरामार बीच हमारे दिव्यांग भाई बहनों के लिए गोवा के एक्सेसिबल बीचेस में से एक बन गया है। यहाँ पर क्रिकेट टूर्नामेंट, टेबल टेनिस टूर्नामेंट, मैराथन कंपटीशन के साथ ही एक डेफ ब्लाइंड कन्वेंशन भी मुनाकिद किया गया। यहाँ यूनिक बर्ड वाचिंग प्रोग्राम के अलावा एक फिल्म भी दिखाई गई। इसके लिए खास इंतजाम किए गए थे ताकि हमारे सभी दिव्यांग भाई बहन और बच्चे इसका पूरा लुत्फ ले सकें। पर्पल फेस्ट की एक खास बात, इसमें मुल्क के प्राइवेट सेक्टर की शिराकतदारी भी रही। उनकी तरफ से ऐसे प्रोडक्ट्स को शोकेस किया गया जो दिव्यांग फ्रेंडली हैं।
اس فیسٹ میں दिव्यांग فلاح کے تئیں بیداری بڑھانے کی متعدد کوششیں دیکھی گئیں۔ پرپل فیسٹ کو کامیاب بنانے کے لیے میں اس میں حصہ لینے والے سبھی لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی ان والنٹیئرز کو بھی مبارکباد دیتا ہوں جنہوں نے اسے آرگنائز کرنے کے لیے رات دن ایک کر دیا۔ مجھے پورا یقین ہے کہ ایکسیسیبل انڈیا کے ہمارے ویژن کو کامیاب بنانے میں اس طرح کی مہمیں بہت ہی کارگر ثابت ہوں گی۔ میرے پیارے ہم وطنوں، اب من کی بات میں ایک ایسے موضوع پر بات کروں گا جس میں آپ کو مزہ بھی آئے گا، فخر بھی ہوگا اور من کہہ اٹھے گا واہ بھائی واہ، دل خوش ہو گیا۔ ملک کے سب سے پرانے سائنس انسٹیٹیوشنز میں سے ایک بنگلورو کا انڈین انسٹیٹیوٹ آف سائنس یعنی IISc ایک شاندار مثال پیش کر رہا ہے۔ من کی بات میں پہلے اس کا ذکر کر چکا ہوں کہ کیسے اس ادارے کے قیام کے پیچھے ہندوستان کی دو عظیم شخصیات جمشید جی ٹاٹا اور سوامی وویکانند کی ترغیب رہی ہے۔ تو آپ کو اور مجھے لطف اور فخر کا احساس کرانے والی بات یہ ہے کہ سال 2022 میں اس ادارے کے نام کل 145 پیٹنٹس رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے ہر 5 دن میں 2 پیٹنٹس۔ یہ ریکارڈ اپنے آپ میں انوکھا ہے۔ اس کامیابی کے لیے میں IISc کی ٹیم کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ ساتھیو، آج پیٹنٹ فائلنگ میں ہندوستان کی رینکنگ 7ویں اور ٹریڈ مارکس میں 5ویں ہے۔ صرف پیٹنٹس کی بات کریں تو پچھلے 5 سال میں اس میں تقریباً 50% کا اضافہ ہوا ہے۔ گلوبل انوویشن انڈیکس میں بھی ہندوستان کی رینکنگ میں زبردست سدھار ہوا ہے اور اب وہ 40ویں پر آ پہنچی ہے، جبکہ 2015 میں ہندوستان گلوبل انوویشن انڈیکس میں 80 نمبر سے بھی پیچھے تھا۔ ایک اور دلچسپ بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ ہندوستان میں پچھلے 11 سالوں میں پہلی بار ڈومیسٹک پیٹنٹ فائلنگ کی تعداد فارن فائلنگ سے زیادہ دیکھی گئی ہے۔ یہ ہندوستان کی بڑھتی ہوئی سائنسی صلاحیت کو بھی دکھاتی ہے۔ ساتھیو، ہم سبھی جانتے ہیں کہ 21ویں صدی کی گلوبل اکنامی میں نالج ہی سب سے اوپر ہے۔ مجھے یقین ہے کہ ہندوستان کے ٹیک ہیڈ کا خواب ہمارے انوویٹرز اور ان کے پیٹنٹس کے دم پر ضرور پورا ہوگا۔ اس سے ہم سبھی اپنے ہی ملک میں تیار ورلڈ کلاس ٹیکنالوجی اور پروڈکٹس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ میرے پیارے ہم وطنوں، نمو ایپ پر میں نے تلنگانہ کے انجینئر وجے جی کی ایک پوسٹ دیکھی۔ اس میں وجے جی نے ای ویسٹ کے بارے میں لکھا ہے۔ وجے جی کی درخواست ہے کہ میں من کی بات میں اس پر گفتگو کروں۔ اس پروگرام میں پہلے بھی ہم نے ویسٹ ٹو ویلتھ یعنی کچرے سے کنچن کے بارے میں باتیں کی ہیں، لیکن آئیے آج اسی سے جڑی ای ویسٹ کی بات کرتے ہیں۔ ساتھیو، آج ہر گھر میں موبائل فون، لیپ ٹاپ، ٹیبلٹ جیسی ڈیوائسز عام ہو چلی ہیں۔ ملک بھر میں ان کی تعداد بلینز میں ہوگی۔ آج کے لیٹسٹ ڈیوائسز مستقبل کے ای ویسٹ بھی ہوتے ہیں۔ جب بھی کوئی نئی ڈیوائس خریدتا ہے یا پھر اپنی پرانی ڈیوائس کو بدلتا ہے تو یہ دھیان رکھنا ضروری ہو جاتا ہے کہ اسے صحیح طریقے سے ڈسکارڈ کیا جاتا ہے یا نہیں۔ اگر ای ویسٹ کو ٹھیک سے ڈسپوز نہیں کیا گیا تو یہ ہماری ماحولیات کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے، لیکن اگر محتاط انداز میں ایسا کیا جاتا ہے تو یہ ریسائیکل اور ری یوز کی سرکولر اکنامی کی بہت بڑی طاقت بن سکتا ہے۔ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ ہر سال 50 ملین ٹن ای ویسٹ پھینکا جا رہا ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا ہوتا ہے۔ مانو تاریخ میں جتنے کامرشل پلین بنے ہیں ان سبھی کا وزن ملا دیا جائے تو بھی جتنا ای ویسٹ نکل رہا ہے اس کے برابر نہیں ہوگا۔ یہ ایسا ہے جیسے ہر سیکنڈ 800 لیپ ٹاپ پھینک دیے جا رہے ہوں۔ آپ جان کر چونک جائیں گے کہ الگ الگ پروسیس کے ذریعے اس ای ویسٹ سے قریب 17 قسم کے پریسیس میٹل نکالے جا سکتے ہیں۔ اس میں گولڈ، سلور، کاپر اور نکل شامل ہیں۔ اس لیے ای ویسٹ کا بہتر استعمال کرنا کچرے کو کندن بنانے سے کم نہیں ہے۔ آج ایسے اسٹارٹ اپس کی کمی نہیں جو اس سمت میں انوویٹو کام کر رہے ہیں۔ آج قریب 500 ای ویسٹ ریسائکلرز اس شعبے سے جڑے ہیں
اور بہت ساری نئی صنعتوں کو بھی اس سے جوڑا جا رہا ہے۔ اس سیکٹر نے ہزاروں لوگوں کو سیدھے طور پر روزگار بھی دیا ہے۔ بنگلورو کی ای پریسرا ایسی ہی ایک کوشش میں مصروف ہے۔ اس نے پرنٹڈ سرکٹ بورڈز کی قیمتی معدنیات کو الگ کر کے سودیشی ٹیکنالوجی ڈیولپ کی ہے۔ اسی طرح ممبئی میں کام کر رہی ایکو ریکو نے موبائل ایپ سے ای ویسٹ کو کلیکٹ کرنے کا سسٹم تیار کیا ہے۔ اتراکھنڈ کے روڑکی کی ایٹیرو ریسائکلنگ نے تو ایسے شعبے میں دنیا بھر میں کئی پیٹنٹس حاصل کیے ہیں۔ اس نے بھی خود کی ای ویسٹ ریسائکلنگ ٹیکنالوجی تیار کر کے کافی نام کمایا ہے۔ بھوپال میں موبائل ایپ اور ویب سائٹ کباڑی والا کے ذریعے ٹنوں ای ویسٹ جمع کیا جا رہا ہے۔ اس طرح کی کئی مثالیں ہیں۔ یہ سبھی ہندوستان کو گلوبل ریسائکلنگ ہب بنانے میں مدد کر رہی ہیں۔ لیکن ایسے انیشیٹوز کی کامیابی کے لیے ایک ضروری شرط بھی ہے۔ وہ یہ ہے کہ ای ویسٹ کے نپٹارے سے محفوظ فائدے مند طریقوں کے بارے میں لوگوں کو بیدار کرتے رہنا ہوگا۔ ای ویسٹ کے شعبے میں کام کرنے والے بتاتے ہیں کہ ابھی ہر سال صرف 15 سے 17% ای ویسٹ کو ہی ریسائکل کیا جا رہا ہے۔ میرے پیارے ہم وطنوں، آج پوری دنیا میں کلائمیٹ چینج اور بائیو ڈائیورسٹی کے تحفظ کی بہت بات ہوتی ہے۔ اس سمت میں ہندوستان کی ٹھوس کوششوں کے بارے میں ہم لگاتار بات کرتے رہے ہیں۔ ہندوستان نے اپنے ویٹ لینڈز کے لیے جو کام کیا ہے وہ جان کر آپ کو بھی بہت اچھا لگے گا۔ کچھ سامعین سوچ رہے ہوں گے کہ ویٹ لینڈز کیا ہوتا ہے۔ ویٹ لینڈ سائٹس یعنی وہ جگہ جہاں دلدلی مٹی جیسی زمین پر سال بھر پانی جمع رہتا ہے۔ کچھ دن بعد 2 فروری کو ہی ورلڈ ویٹ لینڈز ڈے ہے۔ ہماری زمین کے وجود کے لیے ویٹ لینڈز بہت ضروری ہیں، کیونکہ ان پر کئی سارے چرند پرند اور حیوانات انحصار کرتے ہیں۔ یہ بائیو ڈائیورسٹی کو مالا مال کرنے کے ساتھ فلڈ کنٹرول اور گراؤنڈ واٹر ریچارج کو بھی یقینی بناتے ہیں۔ آپ میں سے بہت لوگ جانتے ہوں گے، رامسر سائٹس ایسے ویٹ لینڈز ہوتے ہیں جو انٹرنیشنل امپورٹنس کے ہیں۔ ویٹ لینڈز بھلے ہی کسی ملک میں ہوں، لیکن انہیں مختلف پیمانوں کو پورا کرنا ہوتا ہے، تب جا کر انہیں رامسر سائٹس قرار دیا جاتا ہے۔ رامسر سائٹس میں 20,000 یا اس سے زیادہ واٹر برڈز ہونے چاہیے۔ مقامی مچھلی کی نسلوں کا بڑی تعداد میں ہونا ضروری ہے۔ آزادی کے 75 سال پر امرت مہوتسو کے دوران رامسر سائٹس سے جڑی ایک اچھی جانکاری بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارے ملک میں اب رامسر سائٹس کی کل تعداد 75 ہو گئی ہے، جبکہ 2014 کے پہلے ملک میں صرف 26 رامسر سائٹس تھیں۔ اس کے لیے مقامی برادریاں قابل مبارکباد ہیں، جنہوں نے اس بائیو ڈائیورسٹی کو سنجو کر رکھا ہے۔ یہ قدرت کے ساتھ نیک نیتی کے ساتھ رہنے کی ہماری صدیوں پرانی ثقافت اور روایت کا بھی احترام ہے۔ بھارت کے یہ ویٹ لینڈز ہماری قدرتی صلاحیت کی بھی مثال ہیں۔ اوڈیشہ کی چلیکا جھیل کو 40 سے زیادہ واٹر برڈ اسپیسیز کو پناہ دینے کے لیے جانا جاتا ہے۔ کیبل لمجاآ لوکٹاک کو سویمپ ڈیئر کا واحد نیچرل ہیبیٹیٹ مانا جاتا ہے۔ تمل ناڈو کے ویڈنگ تھانگل کو 2022 میں رامسر سائٹ قرار دیا گیا۔ یہاں کی برڈ پاپولیشن کو تحفظ فراہم کرنے کا پورا سہرا آس پاس کے کسانوں کو جاتا ہے۔ کشمیر میں پنجات ناگ برادری اینول فروٹ بلوسم فیسٹیول کے دوران ایک دن کو خاص طور پر گاؤں کے جھرنے کی صاف صفائی میں لگاتی ہے۔ ورلڈز رامسر سائٹس میں زیادہ تر یونیک کلچر ہیریٹیج بھی ہیں۔ منی پور کا لوکٹاک اور پاک جھیل رینوکا سے وہاں کی ثقافتوں کا گہرا رشتہ رہا ہے۔ اسی طرح سامبھر کا تعلق ماں درگا کے اوتار شاکمبھری دیوی سے بھی ہے۔ بھارت میں ویٹ لینڈز کی یہ توسیع ان لوگوں کی وجہ سے ممکن ہو پا رہی ہے جو رامسر سائٹس کے آس پاس رہتے ہیں۔ میں ایسے سبھی لوگوں کی بہت ستائش کرتا ہوں۔ من کی بات کے سامعین کی طرف سے انہیں مبارکباد دیتا ہوں۔ میرے پیارے ہم وطنوں، اس بار ہمارے ملک میں خاص کر شمالی ہندوستان میں خوب کڑاکے کی سردی پڑی۔ اس سردی میں لوگوں نے پہاڑوں پر برف باری کا مزہ بھی خوب لیا۔ جموں کشمیر سے کچھ ایسی تصویریں آئیں جنہوں نے پورے ملک کا من موہ لیا۔ سوشل میڈیا پر تو پوری دنیا کے لوگ ان تصویروں کو خوب پسند کر رہے ہیں۔
برفباری کی وجہ سے ہماری کشمیر وادی ہر سال کی طرح اس بار بھی بہت خوبصورت ہو گئی ہے۔ بنیہال سے بڈگام جانے والی ٹرین کی ویڈیو کو بھی لوگ خاص کر پسند کر رہے ہیں۔ خوبصورت برفباری، چاروں طرف سفید چادر سی برف، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ منظر پری لوگ کے قصوں سا لگ رہا ہے۔ کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ کسی بیرونی ملک کی نہیں بلکہ اپنے ملک میں کشمیر کی تصویریں ہیں۔ ایک سوشل میڈیا یوزر نے لکھا ہے کہ جنت، اس سے زیادہ خوبصورت اور کیا ہوگا؟ یہ بات بالکل صحیح ہے، تبھی تو کشمیر کو زمین کی جنت کہا جاتا ہے۔ آپ بھی ان تصویروں کو دیکھ کر کشمیر کی سیر پر جانے کا ضرور سوچ رہے ہوں گے۔ میں چاہوں گا آپ خود بھی جائیے اور اپنے ساتھیوں کو بھی لے جائیے۔ کشمیر میں برف سے ڈھکے پہاڑ، فطری خوبصورتی کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت کچھ دیکھنے جاننے کے لیے ہیں، جیسے کہ کشمیر کے سید آباد میں ونٹر گیمز منعقد کیے گئے۔ ان گیمز کی تھیم تھی اسنو کرکٹ۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اسنو کرکٹ تو زیادہ ہی دلچسپ کھیل ہوگا۔ آپ بالکل صحیح سوچ رہے ہیں۔ کشمیری نوجوان برف کے بیچ کرکٹ کو اور بھی دلچسپ بنا دیتے ہیں۔ اس کے ذریعے کشمیر میں ایسے نوجوان کھلاڑیوں کی تلاش بھی ہوتی ہے جو آگے چل کر ٹیم انڈیا کے طور پر کھیلیں گے۔ یہ بھی ایک طرح سے کھیلو انڈیا موومنٹ کی ہی توسیع ہے۔ کشمیر میں نوجوانوں میں کھیلوں کو لے کر بہت جوش بڑھ رہا ہے۔ آنے والے وقت میں ان میں سے کئی نوجوان ملک کے لیے میڈل جیتیں گے، ترنگا لہرائیں گے۔ میرا آپ کو مشورہ ہوگا کہ اگلی بار جب آپ کشمیر کا سفر پلان کریں تو اس طرح کے انعقادوں کو دیکھنے کے لیے بھی وقت نکالیں۔ یہ تجربے آپ کے سفر کو اور بھی یادگار بنا دیں گے۔ میرے پیارے ہم وطنوں، جمہوریت کو مضبوط کرنے کی ہماری کوششیں لگاتار جاری رہنی چاہیے۔ جمہوریت مضبوط ہوتی ہے عوامی شراکت داری سے، سب کی کوشش سے، ملک کے تئیں اپنے اپنے فرائض کی انجام دہی سے۔ اور مجھے اطمینان ہے کہ ہمارا من کی بات ایسے فرض شناس مجاہدوں کی بلند آواز ہے۔ اگلی بار پھر سے ملاقات ہوگی ایسے فرض شناس لوگوں کی دلچسپ اور باعث ترغیب اذکار کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ۔